तमाम देखने और सुनने वालों को शुमरेज़ खान का सलाम। आज हम रवायती मौज़ूआत से हट कर एक मुख्तलिफ़ किस्म के मौजू पे बात करेंगे। हमारे साथ सच विद शुमरेज़ खान के प्रोग्राम में आज मौजूद होंगे साकिब रफ़ीक साहब, जो कि पीटरबरा में बेस्ड हैं, और आज हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि पाकिस्तान की जो रियल एस्टेट है उसमें इन्वेस्ट करना कितना सूदमंद है, उसके फ़वाइद या नुकसानात क्या हैं, और बाकी के जो छोटे मोटे प्रॉब्लम्स होते हैं जब आप इन्वेस्ट कर लेते हैं तो उसके बाद जो प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाते हैं उनका सलूशन इनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी साकिब साहब, कैसे हैं मिजाज ग्रामी सर? वालेकुम अस्सलाम जी शुमरेज़ साहब, थैंक यू आपका इनवाइट करने। कैसे हैं, काम काज किस तरह है सर, मामलात किस तरह जा रहे हैं? अल्लाह का बड़ा शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अभी आपको पता ही है दुनिया में ओवरऑल कोरोना के बाद हालात को इतने ज़्यादा अच्छे नहीं हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह स्टिल डूइंग वेल। अच्छा, ये बताइएगा कि पाकिस्तान में ओवरसीज के लिए प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट करना कितना सेफ है? देखें, बिजनेस, जब भी बिजनेस का नाम आएगा तो उसमें रिस्क तो होते हैं। अब आपने रिस्क का कंपैरिजन करना है एज कंपेयर टू बाकी की ऑप्शंस क्या हैं। मैं इस सवाल का जवाब देने से पहले थोड़ा बैकग्राउंड में जाऊंगा कि पाकिस्तान में ओवरसीज पाकिस्तानीज जो है वो इन्वेस्ट करने की ऑप्शंस क्या क्या हैं। अब अगर आप बाकी ऑप्शंस देखें तो जो बाकी ऑप्शंस हैं उनके साथ अगर आप कंपैरिजन रियल स्टेट का करेंगे तो फिर आपको अंदाजा होगा कि ये बहुत सेफ है। अगर आप पाकिस्तान में जाकर कोई ऑन ग्राउंड बिजनेस बना लेते हैं, कोई मुर्गियों का कारोबार कर लेते हैं, कोई जानवरों का कारोबार करते हैं, कोई ज़मींदारी का करते हैं, कोई फैक्ट्री लगा लेते हैं, कोई शेयर्स के बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं, तो अगर मैं उससे कंपेयर करूंगा तो फिर पाकिस्तान का रियल स्टेट जो है वो ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए सबसे महफूज तरीन कारोबार है और सबसे महफूज तरीन ऑप्शन है। ठीक हो गया। अच्छा, कौन कौन से ऑप्शन हो सकते हैं प्रॉपर्टी में? फर्ज करो आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं पाकिस्तान में, तो कौन सा बेस्ट ऑप्शन है? देखिए, ये बंदे की, जो भी इन्वेस्टर है उसकी अपनी सिचुएशन पे डिपेंड करता है। बहुत से हमारे पास लोग ऐसे आते हैं जो अपना सरप्लस पैसा पाकिस्तान में इन्वेस्ट कर रहे होते हैं। सरप्लस पैसा इन्वेस्ट करने वाले जो लोग हैं उनको मैं हमेशा रेंटल प्रॉपर्टी की तरफ लेके जाता हूं, जहां पे उनको एक रेगुलर रेंट भी आए, ताकि कैपिटल ग्रोथ के साथ साथ, यानी कमर्शियल प्रॉपर्टीज जो लोग होती हैं, कमर्शियल प्रॉपर्टीज, अपार्टमेंट्स, शॉप्स, उसकी वजह यह है कि दूसरी तरफ उनको ये अंदाजा हो रहा होता है कि वो कैपिटल गेन के साथ साथ फॉरेन एक्सचेंज के फर्क की वजह से नुकसान भी कर रहे होते हैं। अगर एक बंदे ने 200 रुपए का पाउंड बदल के पाकिस्तान में इन्वेस्ट किया है, तो जब वो 10 साल बाद जाता है तो पाउंड वैसे ही 350 या 400 का हो चुका होता है। तो कैपिटल गेन को वो इतना ज्यादा जो है नहीं समझता कि उसको वाकई में कैपिटल गेन हुआ है। तो ऐसे लोगों को हम ये कहते हैं कि आप रेंटल प्रॉपर्टी में करें। इसके बरक्स हमारे बहुत से भाई जो लाखों की तादाद में मिडल ईस्ट में बैठे हुए हैं, उन लोगों को पाकिस्तान ही आखिरकार वापस जाना है। आप उनको यूरोप और ब्रिटिश लोगों के साथ कंपेयर नहीं कर सकते जो लोग यहाँ पे परमानेंट हो चुके हैं। तो उनको जो चीज सूट करती है वो उनका अपना एक घर का ख्वाब होता है, तो उनको हम अक्सर प्लॉट्स की तरफ लेके जाते हैं। ठीक है। अच्छा, पाकिस्तान के हालात जो हैं वो काफ़ी मतलब कशीदा हैं आजकल। आप मतलब रिस्की है प्रॉपर्टी, जो वहाँ की मार्केट है उसका ये सीन है कि पता नहीं है आपको कि आप सुबह उठेंगे तो क्या सिचुएशन होगी। तो ऐसी सूरत हाल में, और जब पाकिस्तान में दबा के करप्शन भी है हर तरह की, तो क्यों लोग यहाँ से ओवरसीज में इतना हार्ड अर्नड मनी पाकिस्तान में क्यों इन्वेस्ट करें? देखिए, पहली बात जो है, ओवरसीज पाकिस्तानीज जो है उनका पाकिस्तान में इन्वेस्ट करने की दो कैटेगरीज हैं। एक वो लोग हैं जिनकी मजबूरी है पाकिस्तान में इन्वेस्ट करना, और एक वो लोग हैं जो अपने शौक की वजह से करते हैं। मजबूरी वाले लोग तो वो लाखों लोग हैं जो जीसीसी कंट्रीज में हैं ज्यादातर, या जो इलीगल लोग हैं जो कि बैठे हुए हैं चंद यूरोपियन ममालिक में, उनको इवेंचुअली पाकिस्तान ही जाना है। उन लोगों को पाकिस्तान में ही इन्वेस्ट करना है क्योंकि उनके पास कहीं और पर इन्वेस्टमेंट की कोई ऑप्शन नहीं। आप कंपेयर करें खुद को या मुझे, जो हम लोग यहाँ के ब्रिटिश लोग हैं, हमें आप सऊदीया में बैठे हुए एक डॉक्टर से या एक मजदूर से कंपेयर करें तो इवेंचुअली आपको समझ आएगी कि उनको पाकिस्तान ही जाना है। अब दूसरा नंबर आ जाता है जो शौक से इन्वेस्ट, ये वो लोग हैं जो पाकिस्तान से प्यार करते हैं, बजाय इसके कि ये वहां पर एक रेगुलर अमाउंट बेचते रहें फैमिली मेंबर्स को, अपने रिश्तेदारों को, और जब ये वापस जाए वहां पे कोई सेविंग ना हो। तो उसके मुकाबले में हम उनको एक ऑप्शन देते हैं कि आप इंस्टॉलमेंट्स पे कुछ ना कुछ ले लें। अब अपने घर वालों की भी हेल्प करें, वालिदैन या जो आपके एक्सटेंडेड फैमिली मेंबर्स हैं उनको भी आप दें कुछ ना कुछ महीने का, अगर आप देना चाहते हैं, बट आप अपने लिए कुछ सेव करें। तो छोटी छोटी इंस्टॉलमेंट्स करके 50-100 पाउंड महीना करके इन लोगों के लिए एक अच्छी बड़ी अमाउंट बन जाती है। अच्छा, मैं आपके पिछले क्वेश्चन पे आता हूँ। मैंने कुछ अर्सा पहले, ये नहीं, लेट्स से कि 2018 में कोई तकरीबन 2 प्लाट लिए
کمرشل نہیں تھے, ریزیڈینشیل پلاٹ تھے, 2 میں نے لیے. اس وقت جو پاؤنڈ کا ریٹ تھا وہ تھا 150, تو میں نے 4,000 پاؤنڈ کا ایک پلاٹ لیا. ٹھیک ہے. اب میں جب وہ پلاٹ بیچتا ہوں پاکستان میں اس کی پرائس ڈبل ہو چکی ہے, لیکن جب میں ڈالرز میں اس کو پاؤنڈز میں کنورٹ کرتا ہوں تو مجھے نقصان ہو رہا ہے 300-400 پاؤنڈ کا. یعنی 5 سال انویسٹمنٹ کرنے کے بعد بھی مجھے 300-400 پاؤنڈ کا نقصان ہو رہا ہے. تو یہ نقصان کیسے پورا کرے پھر بندہ, یا اس کا کیا فائدہ ہوگا؟ دیکھیے, جو پیسہ آپ یہاں سے پاکستان بھجوا دیتے ہیں, چاہے آپ جی سی سی کنٹریز میں ہیں, چاہے آپ فار ایسٹ میں ہیں, چاہے آپ یو کے میں ہیں, چاہے یورپ میں ہیں, چاہے نارتھ امریکہ میں ہیں, آپ وہ پیسہ روپوں میں کنورٹ کر دیتے ہیں. وہ پیسہ یہاں پہ شاذ و نادر ہی کوئی بندہ ہوگا جو اس روپے کو واپس لانے کے لیے پاکستان بھجواتا ہے. اس کے پیچھے کوئی بھی ریزن ہو, میں اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. بہت سے لوگ جو پیسہ یہاں سے پاکستان بھیج دیتے ہیں, پھر وہ پیسہ اس کو وہ روپیز میں کنورٹ کرنے کے بعد واپس یہاں لانے کا پلان نہیں رکھتے. اگر وہ رکھتے ہیں پلان, تو میں اسٹریٹ فارورڈ ان کو یہ کہوں گا کہ دے شوڈ ناٹ انویسٹ ان پاکستان, بیکاز اگر آپ کو یہ پتا ہے کہ میں یہ پیسے کل کو واپس یو کے لاؤں گا, دین وائی ناٹ انویسٹ ان یو کے اور سم ویئر ایلس, مے بی ان دبئی, مے بی ان ٹرکی, جہاں پہ آپ کو فارن جو ایکسچینج ہے اس کا نقصان نہ اٹھانا پڑے. ٹھیک ہو گیا. سو وہاں پہ جب پاکستان میں ہم لوگ انویسٹمنٹ کرتے ہیں, کیونکہ مجھے اتنا پراپرٹی کا پتہ نہیں ہے, آپ ذرا ایکسپلین کیجئے گا مجھے بھی اور ویورز کو بھی کہ سیفٹی میجرز کیا لینی چاہیے جب آپ انویسٹمنٹ کر رہے ہیں وہاں پہ. تو کون سی اسکیم میں جانا چاہیے, کون سا پلاٹ لینا چاہیے, کون سی پراپرٹی لینی چاہیے, نہیں لینی چاہیے؟ دنیا کے ہر کام میں رسک انوالو ہوتا ہے. اگر آپ جہاز پہ بھی ٹریول کر رہے ہیں تو اس کے بھی کوئی رسکس ہیں. ہر جہاز جو ہے اپنی منزل تک نہیں پہنچتا, لیکن اس کے کچھ میجرز ہوتے ہیں جو ٹیک کیے جاتے ہیں جس کے بعد آپ کو خطرہ کم ہوتا ہے. سملرلی جب آپ ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کر رہے ہیں, اور خاص طور پہ آپ ایک تھرڈ ورلڈ کنٹری میں کر رہے ہیں جو ہم سے اوورسیز یو کے میں بیٹھے ہوئے لوگوں سے شاید 100 سال پیچھے ہے, اور کرپشن کا آپ نے بات کی, دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ دیٹ, اور وہاں پہ مسائل ہیں. کچھ ایسے میجرز ہیں جو آپ کو لینے چاہیے جس سے آپ کا رسک مزید کم ہو جاتا ہے. نمبر 1, آپ کو یہ چیک کرنا ہے جو ریئل اسٹیٹ کا آپ کا ڈیلر ہے, جو آپ کا ریئلٹر ہے جس سے آپ ڈیل کر رہے ہیں, اس کی کریڈیبلٹی کیا ہے. کہیں راہ چلتے ہوئے کسی بندے نے آپ سے ریئل اسٹیٹ کی بات تو نہیں کی, کہیں کوئی ڈیجیٹل کی کیمپین ہو آن لائن دیکھ کر آپ جو ہے وہ کسی لوکریٹو آفر کے اندر تو نہیں پھنسنے جا رہے. اور تھرڈلی پھر آپ کو پروجیکٹ اور پروجیکٹ کے بنانے والوں کو بھی چیک کرنا چاہیے, کیا ان کے پاس این او سیز موجود ہیں, یہاں پہ ہم پلاننگ پرمیشن کا نام یوز کرتے ہیں, کیا آن گراؤنڈ ان کی زمین موجود ہے. بلکہ میں اوورسیز پاکستانیوں کو ہمیشہ یہ سجیسٹ کرتا ہوں, حالانکہ میں خود یو کے بیٹھا ہوا ہوں اور میرے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے وہاں پر لوگوں کے لیے سائٹس وزٹ ارینج کروانا, لیکن میں لوگوں کو یہ کہتا ہوں کہ یار آپ اپنا 10-20 ہزار پاؤنڈ لگا رہے ہیں تو آپ پاکستان میں جا کر ایک دفعہ جگہ تو دیکھیں. آپ یہ تو دیکھیں کہ جو لوکیشن آپ کو بتائی جا رہی ہے کیا وہ یہ دیکھیں. فراڈ صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ کو کل کو پلاٹ نہ ملے یا آپ کو کل کو اپارٹمنٹ نہ ملے. فراڈ یہ بھی ہے کہ میں آپ کو ڈانکاسٹر بتا کر مینچسٹر بیچ دوں, ٹھیک ہے, یا مینچسٹر بتا کر ڈانکاسٹر بیچ دوں, یا ہونزلو بتا کر آپ کو میں کوئی اور جگہ بیچ دوں. تو یہ بھی فراڈ ہے کہ اگر آپ کو وہ بندہ کہہ رہا ہے کہ ہم آپ کو اسلام آباد میں پلاٹ دے رہے ہیں, اور جب آپ جائیں وہاں پر تو وہ 100 مائل اسلام آباد سے باہر ہو, تو یہ بھی تو ایک فراڈ ہے. تو اس لیے آپ وہاں جا کے خود چیز جگہ کو دیکھیں. پیمنٹس کے معاملے میں آپ بعض اوقات ہم لوگ جو ہے لالچ کر جاتے ہیں اور ہم جو ہے وہ پیسے بچانے کے چکروں میں مختلف طریقوں سے پیسے بھجوا دیتے ہیں. پیمنٹس کے معاملے میں آپ یہ ڈیمانڈ کریں کہ میں اکاؤنٹ ٹو اکاؤنٹ ٹرانزیکشن کروں گا, ڈیولپرز کے اپنے اکاؤنٹ میں پیمنٹ کروں گا, ان ساری چیزوں کے تھرو اس کو سیو کریں. ٹھیک ہو گیا. فیوچر کیا ہے پاکستان میں جو ریئل اسٹیٹ ہے, اس کا فیوچر کیا ہے؟ چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ آئے روز, میں پچھلے دنوں بھی ایک نیوز سن رہا تھا کہ ایک کوئی مویدہ ان میں کوئی تھی وہ کر کے سوسائٹی, اس کو ٹیک اوور کر لیا جی ٹاپ سٹی سم تھنگ کر کے کمپنی نے. اب وہ جن لوگوں نے ان سے پلاٹ لیے ہوئے ہیں یا انویسٹ کیا ہوا اس اسکیم میں, اب ان کو کوئی پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا ہونا ہے. تو یہ کیسے فیوچر کیا ہے, اور یہ جب اس طرح کا کوئی ایشو ہو جاتا ہے تو پھر اس وقت کیا کرے بندہ؟ دیکھیے اگین میں اپنی بات کو دہراؤں گا, میں تو کسی ایک سوسائٹی کے بارے میں یہاں پہ کامنٹ نہیں کروں گا, نہ ہی کسی کے نام کے بارے میں بات کروں گا, لیکن جس پروجیکٹ کی آپ بات کر رہے ہیں اگر وہاں پر لوگوں نے سارے میئرز لیے ہوتے, اس کے این او سی, اس کی چیزوں کو چیک کیا ہوتا, اپنے ڈاکومنٹس کو کیا ہوتا, تو شاید وہ اسٹیج پہ نہ پہنچتے. چونکہ جتنے بھی پروجیکٹس گورنمنٹ کے اپرووڈ ہوتے ہیں وہاں پر گورنمنٹ ایونچولی لینڈ کو ٹیک اوور کر لیتی ہے. اب یہ فرق ہے ایک این او سی والے پروجیکٹ میں انویسٹ کرنے میں اور ایک نان این او سی والے پروجیکٹ میں.